भारत पाकिस्तान में नहीं खेलता तो पाकिस्तान भी किसी इवेंट में भारत से नहीं खेलेगा। पीसीबी ने हुकूमती हिदायत पर आईसीसी को खत लिख दिया। पीसीबी ने भारत से इनकार की वजूहात तहरीरी तौर पर मांग ली। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का आईसीसी से दीगर बोर्ड से मुशावरत पर जोर। आईसीसी प्लेयर्स ऑफ द मंथ का अवार्ड पहली बार नुमान अली के नाम। नुमान अली आईसीसी प्लेयर ऑफ द मंथ करार पाए। नुमान अली को अक्टूबर के महीने के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड दिया गया। नुमान अली ने इंग्लैंड के खिलाफ बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाई थी। अडियाला जेल में तोशाखाना 2 केस की समाअत बगैर कार्रवाई के 14 नवंबर तक मुलतवी। स्पेशल जज सेंट्रल की अदम दस्तयाबी के बायस समाअत मुलतवी की गई। अदालत ने बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की बरीयत की दरखास्तों पर महफूज फैसला सुनाया था। नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हुकूमत साजी में मसरूफ। ट्रंप मार्को रूबियो को वजीर खारजा बनाने पर मुत्तफिक। अमरीकी मीडिया के मुताबिक माइकल वॉल्स को अमरीका का मुशीर बराए कौमी सलामती बनाए जाने का इम्कान। कर्नल रिटायर्ड माइकल वॉल्स ट्रंप के करीबी साथी हैं और अफगान जंग लड़ चुके हैं। पीआईए का कारनामा 100 से ज्यादा उम्रा ज़ायरीन का सामान जद्दा एयरपोर्ट पर छोड़ आई। जद्दा से कराची आने वाली पीके 832 के उम्रा ज़ायरीन परेशान। जहाज में जगह नहीं थी, सामान कल आएगा। पीआईए अमले का मुसाफिरों को अनोखा जवाब। फजाई आलूदगी में बेतहाशा इजाफा। स्कूलों में तदरीसी अमल मुअत्तल हो गया। डीजी खान, साहिवाल, सरगोधा, बहावलपुर और रावलपिंडी समेत मजीद 8 अजला में तमाम स्कूल बंद कर दिए गए। नोटिफिकेशन के मुताबिक तालीमी इदारे 13 नवंबर तक 17 नवंबर तक मुकम्मल बंद रहेंगे। 12वीं जमात तक तमाम स्कूलों में तदरीसी अमल ऑनलाइन होगा। हुकूमत की इंसदादे स्मोक कार्रवाइयां। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 24 घंटे के दौरान 2200 से जायद 45 लाख के जुर्माने। धुआं छोड़ने वाली 987 मोटरसाइकिलों को 19,74,000 रुपए जुर्माना। 99 थानों में बंद। वजीर आजम शहबाज शरीफ का 3 रोजा दौरा अजरबैजान। वजीर आजम शहबाज शरीफ बाकू में कॉप कॉन्फ्रेंस 29 में पहुंच गए। कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। दुनिया से माहौलियाती आलूदगी और उसके मुज़र असरात को उजागर करेंगे। विफाकी वजीर खजाना सेनेटर मोहम्मद औरंगजेब से IMF वफ्द की मुलाकात। वजीर खजाना ने मुल्क की मुआशी सूरत हाल से आगाह किया। IMF वफ्द को माली साल की पहली सहमाई पर ब्रीफिंग भी दी गई। विफाकी वजीर खजाना और महसूलात सेनेटर मोहम्मद औरंगजेब ने वफ्द को खुशामदीद कहा। वजीर ममलिकत बराए खजाना, गवर्नर स्टेट बैंक, चेयरमैन FBR और वजारत खजाना के आला हुक्काम भी मौजूद। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात। चौधरी शुजात हुसैन की कोयटा रेलवे स्टेशन धमाके की शदीद मुजम्मत। शोहदा से इजहार यकजहती। चौधरी शुजात हुसैन का विफाकी हुकूमत से तामीर होने वाली तमाम सड़कों का शोहदा के नाम से मंसूब करने का मुतालबा। वजीर दाखिला का इस्लामाबाद में तामीर होने वाली नई सड़कों के नाम शोहदा से मंसूब करने का ऐलान। मोहसिन नकवी ने कहा, पाकिस्तान शोहदा की अजीम कुर्बानियों का कर्ज अदा नहीं कर सकता। कौम की हिमायत से दहशतगर्दी के नासूर का खात्मा करेंगे। चौधरी शुजात हुसैन की ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज जीतने पर मोहसिन नकवी को मुबारकबाद। पाकिस्तान ने इसराइल को असलहे की फराहमी रोकने और जंगी जराइम पर मुकदमा चलाने का मुतालबा कर दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का अरब इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, गजा में खून बह रहा है और दुनिया खामोश बैठी है। फलस्तीनी रियासत का कयाम नागुज़ीर है और दारुल हुकूमत अल-कुद्स होना चाहिए। वजीर आजम का लबनान पर हमलों और ईरान के खिलाफ इक़दामात पर इजहार तशवीश। दुनिया फलस्तीनी नस्ल कुशी रुकवाए। इस्राइली हमले बंद कराए जाएं। फलस्तीनी रियासत के लिए आगाही मुहिम चलाई जाए। अरब इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस का एलामिया जारी। शुरका की गजा के शहरियों को इज्तमाई सजा देने की मुजम्मत। दुनिया इसराइल के लिए हथियारों की बरामदात रोके। कॉन्फ्रेंस में वजीर आजम शहबाज शरीफ समेत 50 सरबराहान मुमलिकत और खुसूसी नुमाइंदे शरीक हुए।
پاکستان نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں نئی مستقل نشستوں کی مخالفت کر دی۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا کہ سلامتی کونسل بین الاقوامی امن و سلامتی کے درپیش خطرات کا مؤثر جواب دینے میں ناکام رہی۔ اس کی بڑی وجہ مستقل ارکان کا فیصلہ کن اقدام پر متفق نہ ہونا ہے۔ مستقل رکنیت اقوام متحدہ کے قیام سے ہی ایک متنازع مسئلہ رہا ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے آسٹریلوی ہم منصب کی ملاقات، عالمی و علاقائی سیکیورٹی صورتحال پر گفتگو۔ جنرل عاصم منیر نے آسٹریلیا کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کو سراہا۔ آسٹریلیا نے دہشت گردی کے خلاف کوششوں کو سراہا۔ آسٹریلوی مہمان نے یادگار شہداء پر پھول رکھے۔ توشہ خانہ 2 میں بانی پی ٹی آئی کی ضمانت کی درخواست پر سماعت آج ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب سماعت کریں گے۔ عدالت نے ایف آئی اے سے آج جواب طلب کر رکھا ہے۔ توشہ خانہ 2 میں شریک ملزمہ بشرا بی بی کی ضمانت ہو چکی ہے۔ لاہور کے علاقے سانہ میں تیز رفتار بس کی ٹکر سے 2 افراد جاں بحق، 6 زخمی۔ پولیس کے مطابق خراب بس نے سڑک پر کھڑے مسافروں کو کچل دیا۔ بس ڈرائیور فرار، بس سٹاف کے 3 افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ امریکہ میں نیو یارک اور نیو جرسی کے جنگلات میں لگی آگ نے شدت اختیار کر لی۔ تیز ہواؤں کے باعث آگ تیزی سے پھیلنے لگی۔ ایک فائر فائٹر ہلاک ہو گیا۔ 5000 ایکڑ رقبہ جل گیا۔ ہیلی کاپٹروں کی مدد سے آگ بجھانے کی کوششیں۔ فلپائن سمندری طوفانوں نے تباہی مچا دی۔ مزید 2 سمندری طوفانوں کی پیش گوئی۔ تیز ہواؤں کے باعث درخت، کھمبے اور سولر پینلز اکھڑ گئے۔ 2000 دیہات خالی کرا لیے گئے۔ سڑکیں دریا بن گئیں۔ نظام زندگی درہم برہم۔ اسکول بند، پروازیں منسوخ ہو گئیں۔ بھارتی افواج میں خودکشی کا بڑھتا رجحان۔ مودی کے جنگی جنون اور انتہا پسند سوچ کے باعث بھارت میں فوجی اہلکار خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو چکے۔ حال ہی میں سری نگر کے علاقے شیو پورہ میں سی آر پی ایف کے جوان نے خود کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ گزشتہ 5 سالوں میں 800 سے زائد بھارتی جوانوں نے بالا افسران کے رویے سے تنگ آ کر خودکشی کی۔ انمول گیتوں کے خالق شاعر احمد راہی کا یوم پیدائش، 3 دہائیوں تک فلمی دنیا پر راج کیا۔ پاکستانی فلموں کے لیے انمول گیت تحریر کیے۔ ہیر رانجھا، مرزا جٹ، سسی پونو اور ماہی منڈا جیسی سپر ہٹ فلموں کے گیت آج بھی مقبول۔ میکسیکو میں فیشن شو کا رنگا رنگ میلہ، عروسی ملبوسات نمائش کے لیے پیش کیے گئے۔ ماڈلز کی شاندار ملبوسات پہن کر ریمپ پر واک، شرکاء خوب محظوظ ہوئے۔ امریکہ میں نیو یارک اور نیو جرسی کے جنگلات میں لگی آگ نے شدت اختیار کر لی۔ تیز ہواؤں کے باعث آگ تیزی سے پھیلنے لگی۔ ایک فائر فائٹر ہلاک ہو گیا۔ 5000 ایکڑ رقبہ جل گیا۔ ہیلی کاپٹروں کی مدد سے آگ بجھانے کی کوششیں۔ فلپائن سمندری طوفانوں نے تباہی مچا دی۔ مزید 2 سمندری طوفانوں کی پیش گوئی۔ تیز ہواؤں کے باعث درخت، کھمبے اور سولر پینلز اکھڑ گئے۔ 2000 دیہات خالی کرا لیے گئے۔ سڑکیں دریا بن گئیں۔ نظام زندگی درہم برہم۔ اسکول بند، پروازیں منسوخ ہو گئیں۔ اور کراچی کے موہٹا پیلس میں فیشن ویک، ماڈلز کے ریمپ پر جلوے۔ پاکستان انسٹی ٹیوٹ آف فیشن ڈیزائن کی جگمگاتی تقریب۔ وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی، گورنر سندھ، مختلف ممالک کے کونسل جنرلز اور جامعات کے وائس چانسلرز کی شرکت۔